सिदरा से भी आगे कौन गया, सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रीले अमी से पूछो मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रीले अमी से पूछो मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रीले अमी से पूछो। क्या है तो क़ीरे शाह उमम, इंसान से हो पाए न रकम, क्या अर्श बरी क्या फर्श ज़मी, सब है आका के ज़ेर कदम, सुल्तान मदीना सुल्तान मदीना का रुतबा, जिब्रील अमी से पूछो सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। जिब्रील से रब ने फरमाया जन्नत की सवारी लेकर जा, महबूब से ये जाकर कह दे अब आके करे वो सैर ज़रा, फिर कैसे हुई कैसे हुई तामील खुदा, जिब्रील अमी से पूछो सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। है महवे राहत शाहिदी शशपंज में है जिब्रील अमी, बेदार करे कैसे शह को हो जाए कहीं ना बेअदबी, ताज़ीम नबी ताज़ीम नबी होती है क्या, जिब्रील अमी से पूछो सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। पासा के रसूले आज़म के पाँव की जानिब खड़े हुए, ताज़ीम बजा लाए पहले, फिर पाँव पे नूरी लब रख के तलवों को दिया है, तलवों को दिया है क्यों बोसा, जिब्रील अमी से पूछो सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। अक़सा में सवारी जब पहुँची, नबियों की जमाअत हाजिर थी, करने को अदा रब का सजदा, सफ बसता जमाअत खड़ी हुई,
پھر شرف امامت، پھر شرف امامت کسے ملا؟ جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امی سے پوچھو۔ پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر۔ جبریل رکے سرکار بڑھے، پہنچے ہیں عرش اعظم پر۔ مہمان خدا ہے، مہمان خدا ہے کون بنا؟ جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امی سے پوچھو۔ قیصر ہے وہی محبوب خدا، طٰہٰ یاسین ہے لقب ملا۔ قرآن مقدس نے ان کو ورفعنا لک ذکرک ہے کہا۔ خالق نے جو بخشا، خالق نے جو بخشا ہے رتبہ، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امی سے پوچھو۔